देखिए, आपको मालूम है कि लोगों ने बड़े जोश खरोश से इस सरकार को मुंतखब किया, बड़ी भारी अक्सरियत से, और लोगों को ये तवक्कात थे कि 11 साल के बाद इलेक्शन हो रहे हैं तो मसाइल है कि शायद यही पार्टी मदावा करेंगी लोगों के मसाइल का। मगर आप देख रहे हैं कि दूसरा साल शुरू हो रहा है, ज़मीनी सतह पर कहीं तामीर व तरक्की का निशान नहीं है, और आप देख रहे हैं कि खाक इतना बड़ा पसमंदा इलाका, दूर दराज इलाका हमारे डिस्ट्रिक्ट का है। यहाँ पर न पानी का बंदोबस्त है, न बिजली है, न स्कूलों का बंदोबस्त है, न हेल्थ का कोई केयर है, और तमाम चीज़ें जो होने चाहे, जो इंसान को ज़रूरत होती है, कमा हका बाकी जगहों पर कुछ तो हुआ है, मगर खाक हर मामले में बहुत पीछे है। कल ही इस सिलसिले में मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से भी बात की, और कल मेरी मुलाकात गवर्नर साहब से भी हुई। वहाँ मेरे जहन में यहाँ के हालात थे, तो मैंने उसके सामने ये मामले दोहराए, खासकर दूध पत्थरी का मामला भी, तोशमादान का भी, और यूसमर्ग का भी। तो उन्होंने यकीन दिलाया कि मुस्तकबिल करीब में वो इसकी तरफ तवज्जो देंगे, और यहाँ जो मसाइल है, जो मैंने बजाज खुद अब लोगों के सामने जो बयान कर रहे थे, अगर ये न भी करे तो भी मुझे मालूम है कि इस वक्त लोगों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो पूरी उम्मीद है कि हम सरकार के नोटिस में ये बातें ज़रूर लाएंगे और कोशिश करेंगे, और सरकार से करेंगे, और मोहम्मद साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, क्योंकि यूपी का सिस्टम है कि लोगों को जो मसाइल है इनको मद्देनज़र रखते हुए जितना जल्दी मुमकिन हो सके यहाँ स्टेट को रिस्टोर करे, ताकि जो मौजूदा सरकार एक बहाना बना रही है कि हम कुछ नहीं कर पाते हैं, तो उनको ये मौका नहीं देना चाहिए, क्योंकि एक बारी मैंडेट मिला है उनको, और मरकज़ी सरकार को चाहिए कि वो ये इस रियासत का दर्जा बहाल करे, ताकि जो वो लोगों को ये इस बारे में कह रहे हैं उसका भी हम देखेंगे कि कितना लोगों का वो सहायता करेंगे। लिहाजा स्टेट हो चाहिए, और लोगों को जो मसाइल है, मुश्किलात है, मामलात है, इस वक्त इस दलदले में फंसे हुए हैं। पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हम सरकार के नोटिस में ये बातें लाएंगे, और कमा का जितना मुमकिन हो सकेंगे इनके ये मामलात, मुश्किलात है, इसको दूर कराने की कोशिश करेंगे। के हवाले से भी, तोशमादान और यूसमर्ग के हवाले से भी कल उनसे बात की, तो उन्होंने यकीन दिलाया है कि मुस्तकबिल करीब में इसको खोला जाएगा। तो और ये मैं आपके इस प्रोग्राम के वसत से कहना, कुछ लोग निकले हैं जो पैसा जमा कर रहे हैं, कि लोगों को कह रहे हैं इस वक्त कि हमें उधर जाना है, इधर जाना है, पैसे इस नाम पर जमा कर रहे हैं कि हम इसको खोलने की कोशिश कराएंगे। तो मेरी गुजारिश है लोगों को, किसी को वो इसके नाम पर रिश्वत न दे, पैसा न दे। अगर किसी ने दिए होंगे उनसे वो वापस लेनी चाहे, ये उनके बस की बात नहीं है। ये इसमें होम मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, गवर्नर साहब और चीफ मिनिस्टर, जो हमारे टूरिज्म मिनिस्टर भी है। तो ये इस वक्त एक सेंसिटिव इशू है, उसको खोलने की ज़रूरत है, क्योंकि लोग परेशान है, कर्जदार है, लोन है। तो हमारी सबसे ज़बरदस्त कोशिश है इन तीनों डेस्टिनेशन को खोलने के लिए। मगर जो ये दलाल निकले हैं, इसको खोलने के नाम पर लोगों को चाहे कि इज्तनाब करे, पैसा न दे, और ये पैसा उनसे वापस ले। और सरकार से भी गुजारिश है कि ऐसे अफराद पर नज़र रखे, और जहाँ उनको ये साबित हो उनके खिलाफ बाज़ाब्ता कानूनी कार्रवाई करे। अच्छा, जिस तरीके से का मसला, तो एक कह रहा है कि मुझे पता नहीं, दूसरा कहा है मुझे पता, फिर कौन कर रहा है। सबसे पहले मैं इस बारे में ये कहूँगा कि खिलाफ वर्जियाँ हर जगह है, ये एक गांव या एक नहीं है, बल्कि अगर हम देखेंगे कि जिस गरीब के पास कुछ नहीं है, गाँवों की बरादरी ने उसको 1 मरला, 2 मरले, 3 मरले दिए हैं, जहाँ पर उन्होंने अपनी रहने के लिए झोंपड़ी बनाई है। तो मेरी सरकार से गुजारिश है, उनको चाहे कि इस बारे में एक पॉलिसी मुरतब करे। अगर इनको कुछ मुआवजा भी देना पड़े, इनसे वो लेना चाहे, और ये डिमॉलिशिंग ड्राइव खत्म किए, ये इसके ऊपर कदगन लगनी चाहिए।
تو جس سے اور ان افسروں کے خلاف پہلے ایکشن ہونی چاہیے جن کے نظروں میں اتنے بڑے بڑے ہوٹل اتنے بڑے بلڈنگیں بنے ہیں، وہ اس وقت کہاں تھے؟ اور یہی لوگ بنواتے ہیں اور پھر یہی ڈیمالش کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ سرکار کو چاہے کہ ان کے خلاف بھی کارروائی کرے، جہاں یہ ان غریبوں کو جنہوں نے لون لیا ہوتا ہے، قرضہ لیا ہوتا ہے اور اپنے رہنے کے لیے ایک جھونپڑی یا دکان بنایا ہوا ہوتا ہے، تو ہم ان کے ہی خلاف ایکشن لیتے ہیں۔ جو اس کے ساتھ ہے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہو رہی ہے۔ میرا یہ ہے کہ ایک ان کے خلاف، دوسرا سرکار کو ایک پالیسی مرتب کرنی چاہیے اس سلسلے میں، تاکہ یہ ڈرائیو جو سسٹم انہوں نے بنایا ہے اس پر قدغن لگے اور ایک باضابطہ ایک لاہی عمل مرتب کر کے ان سے کچھ معاوضہ لے، تاکہ ان کو مستقل طور ان کے نام ہو پراپرٹی کی دیکھیے بدقسمتی ہے کہ سب کچھ یہاں بدل گیا، ہم لوگ بھی بدل گئے، لوگ بھی بدل گئے۔ یہ تو اب آپ کو کہ ہمیں یہ سیاست جو ہے یہ ایک عبادت ہے، مگر ابھی عبادت نہیں ہے، بلکہ اس میں خود غرضی آئی، لوگوں میں بھی ہمیں جھوٹ کبھی لوگوں کے سامنے نہیں بولنا چاہیے، ہمیں وہی بات کرنی چاہیے جو ممکن، جو ہم کر سکتے۔ اگر 12 سلنڈر اور بجلی فیس 2 یونٹ 200 اور فری راشن اتنا وہ نہیں، 200 یونٹ بجلی معاف نہیں کر پاتے، ان کو الیکشن مینیفیسٹو میں شامل نہیں کرنے چاہیے، بلکہ سیدھی بات یہ ووٹ حاصل کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت ہی گناہ ہے، اللہ کے پاس بھی اور لوگوں کے پاس بھی۔ ہمیں وہی بات لوگوں کو کہنی چاہیے جو ممکن ہو۔ اب میری گزارش ہے اس موجودہ سرکار سے، عمر صاحب سے، ایک بڑا منڈیٹ ملا ہے ان کو، جب تک وہ میٹرنگ کروائیں گے تب تک جو لوگوں کو فیس چڑھ رہا ہے اسی میں ہی 200 یونٹ ڈیڈکٹ کرے۔ اگر ایک گھر کو اتنا فیس چڑھا ہے اور دیکھیے کہ 200 یونٹ کا کتنا بنتا ہے، اگر اس کا 10,000 یا 5,000 بنتا ہے، اس میں 2,000 یونٹ کا وہ مائنس کرے، جو باقی اس کے پاس وہ حاصل کرے، مگر 200 یونٹ جب تک میٹرنگ کریں گے تب تک لوگوں سے یہ اس میں ریڈیوس کرے، تاکہ یہ غریب لوگ بچ جائیں۔ ان کے کھانے کے لیے نہیں ہے، مزدوری نہیں ہے، کام نہیں ہے، بے روزگاری ہے، پڑھے لکھے نوجوان بے روزگار ہے، تو ایک طرف سے ہم روز چڑھاتے ہیں ان کو 2,000 3,000 5,000 4,000، تو یہ کہاں سے لائیں گے؟ جب تک، میں نے کہا دوبارہ بھی دہراتا ہوں، میٹرنگ جب تک کریں گے تب تک موجودہ سسٹم میں جو فیس ان کو چڑھتا ہے اسی میں 200 یونٹ یہ ریڈیوس کرے، تاکہ کما کا ایک تو ان کی وہ کمٹمنٹ پوری ہو جائے گی، دوسرا لوگوں کو بھی سہولت بنے۔ اور یہ بھی میں نے ہی دیا ہے، اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں کالج ہونا چاہیے۔ کل بھی میں نے گورنر صاحب کے نوٹس میں یہ بات لائی، ضلع بڑگام میں فارفلنگ ایریا واحد ہے جہاں نہ سب ڈسٹرکٹ ہے، نہ ہیلتھ کا فقدان ہے، نہ کوئی کالج ہے۔ میں نے گورنر صاحب کے نوٹس میں لائی، چیف منسٹر کو بھی چٹھی اس بارے میں 2 مہینے 4 مہینے پہلے لکھی۔ اب میری جتنی کوشش ہے اس میں کرتا رہوں گا، مگر اس چیز کے یہ مستحق ہے، یہاں پر یہ ہونا چاہیے۔ پارٹی ہے نا، ہماری پارٹی ہے، رجسٹرڈ پارٹی ہے، لوگوں سے ملنا ہوتا ہے، کارکنوں سے انٹریکشن کرنے ہوتے ہیں، ان کے مسائل جاننے کی کوشش کرتے ہیں جو ہم سرکار کے نوٹس میں لا سکتے ہیں، اور تنظیم کو مضبوط کرنے کی بھی بات کرتے ہیں۔